बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर से सियालकोट मोटरवे धुंध के बायस बंद है। मोटरवे M2 लाहौर से खानका डोगरा तक धुंध के बायस बंद कर दी गई। मोटरवे M3 लाहौर से समुद्री तक बंद कर दी गई है। अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट और एतराफ में भी शदीद धुंध है। एयरपोर्ट को सुबह 10 बजे तक के लिए बंद किया गया है। शाहजेब भट्टी हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानेंगे। शाहजेब बताएगा मोटरवे पर धुंध की क्या सूरत हाल देख रहे हैं? जी बिल्कुल, मैदानी इलाकों में धुंध के डेरे अभी भी बरकरार है, जिसकी वजह से मोटरवे पुलिस की जानिब से M2 को हांका डोगरा तक, M3 को समुद्री तक और लाहौर सियालकोट मोटरवे को हर तरह की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया है। जबकि शहरियों के लिए ये हदायत भी जारी की जा रही है कि शहरी गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें और दौरान सफ़र जो है फॉग लाइट्स का इस्तेमाल ज़रूर करें ताकि अफसोसनाक वाक़यात रूनुमा होने से बच सके। इसके साथ साथ शहरी जो है वो हेल्पलाइन 130 और मोटरवे हम सफ़र ऐप से भी मालूमात हासिल कर सकते हैं। शहर के अंदरूनी इलाकों में भी काफ़ी खासी धुंध जो है वो दिखाई दे रही है, जिनमें टाउनशिप, रेलवे स्टेशन के करीब का इलाका और फिरोजपुर रोड और जेल रोड भी शामिल है। यहाँ पर भी धुंध अपनी शिद्दत इख्तियार कर गई है। जबकि मोटरवे पुलिस के मुताबिक जो है मोटरवे पर हद निगाह सिर्फ और सिर्फ 30 से 40 मीटर तक महदूद होकर रह गई है। मोटरवे पुलिस का ये कहना है कि अगर मोटरवे बंद ना की जाती तो अफसोसनाक वाक़यात रूनुमा हो सकते थे, जिससे बचने के लिए मोटरवे को शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बंद किया गया है। जैसे ही सुबह के टाइम जब धुंध में कमी वाक़या होगी तो मोटरवे को आम ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा, लेकिन मोटरवे अभी शहरियों के लिए बंद कर दी गई है। दूसरी जानिब अगर एयरपोर्ट की बात की जाए तो हद निगाह जो है वो कम होने के बायस फ्लाइट जो ऑपरेशन है वो भी मुअत्तल कर दिया गया और एयरपोर्ट को भी सुबह 10 बजे तक बंद कर दिया गया है। जी बंद कर दिया गया है। बहुत शुक्रिया, शाहजेब भट्टी हमारे साथ मौजूद थे, आगाह कर रहे थे। रमज़ानुल मुबारक से कबल ही नाजायज मुनाफाखोर सरगर्म हो गए। शहर में महंगाई का तूफान थम न सका। दाल चना और सफेद चने की कीमतों में 18 से 35 रुपए मजीद इजाफा हो चुका है। शहर की ओपन मार्केट में दाल चना और सफेद चने की कीमतों में मुसलसल इजाफे का सिलसिला जारी है। आज दाल चना और सफेद चने की कीमतों में 18 से 35 रुपए का रिकॉर्ड इजाफा देखा गया। रमजान मुबारक से एक माह कबल ही ग्राम फरोशों और नाजायज मुनाफाखोरों ने सर उठाना शुरू कर दिया। दाल चना और सफेद चने की कीमतों में होशुबा इजाफा हो गया। दाल चना 18 रुपए मजीद महंगी कर दी गई, जिसके बाद ओपन मार्केट में दाल चना 158 रुपए फी किलोग्राम हो गई है। हर रोज रेट बढ़ जाते हैं, दालों के रेट बढ़ गए हैं, चीनी के रेट बढ़ गए हैं, घी के रेट बढ़ गए हैं। इसके लिए देखें आगे माह रमज़ान आ रहा है, इसके लिए गवर्नमेंट को कुछ सोचना चाहिए। ये जो दालें हैं ये महंगाई हो गई है, दालें शालें जो है महंगी हो गई हैं, नहीं तो जो है जो लोग रमज़ान के महीना आ गया तो ये और महंगी हो रही हैं। इसी तरह सफेद चने की कीमत में जबरदस्त तेजी देखी गई। सफेद चने की कीमतों में 35 रुपए का इजाफा हुआ है, जिसके बाद सफेद चने की नई कीमत 135 रुपए फी किलोग्राम हो गई। दाल चना और सफेद चने की कीमत में जबरदस्त इजाफे पर शहरी परेशान हो गए और हुकूमत पर कड़ी तनकीद की। रिक्शा ड्राइवर मोहम्मद नवाज ने कहा कि खान साहब आपको वोट दिए, अब महंगाई से जीना मुश्किल और मरना आसान हो गया है। इतनी महंगाई कर दी है, जो आम बंदे के जीने के लिए गुजारा ही नहीं है, वो मर जाए इससे बेहतर है। मैंने खुद आपको वोट दिया क्योंकि तब्दीली आए, लेकिन नहीं, वो नवाज शरीफ ही ठीक था। ओपन मार्केट के किराना फरोश कहते हैं दाल चना और सफेद चने महंगे होने से बेसन की कीमतें भी बढ़ेंगी। शहरी कहते हैं हुकूमत पंजाब इन बुनियादी इशाया ज़रूरिया की कीमतों में फौरी तौर पर कमी करे ताकि आम आदमी की गुजर बसर बआसानी मुमकिन हो सके। कैमरामैन मलक टीपू के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और बात करें वजीर आला पंजाब के सिविल सेक्रेटेरिएट में मुख्तलिफ दफातर के अचानक दौरों के हवाले से सरदार उस्मान बुज़दार ने महकमा कानून, महकमा आर्काइव्स, पाकिस्तान सिटीजन पोर्टल के दफ्तर और मकबरा अनारकली का भी दौरा किया। अफसरान और अमले से मुलाकात भी की। वज़ीर आला ने मकबरा अनारकली में तारीखी अशिया दस्तावेजात देखी और उनमें गहरी दिलचस्पी का इजहार किया। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को मकबरा अनारकली, यहाँ रखी नादिर अशिया और दस्तावेजात के बारे में ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने तारीखी दस्तावेजात से इस्तेफादा करने के लिए मुहक्किकीन को मजीद सहूलतें फराहम करने की हिदायत की। वज़ीर आला ने पाकिस्तान सिटीजन पोर्टल पर आने वाली दरख्वास्तों का भी जायजा लिया और इन पर होने वाली कार्रवाई का मुशाहिदा किया। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को देखकर सिविल
सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन भी जमा हो गए। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार मुलाजमीन में घुल मिल गए, उनके मसाइल सुने और हल की यकीन दहानी कराई। इस मौका पर मुलाजमीन ने वज़ीर आला के साथ सेल्फियां भी बनवाई। रुकन पंजाब असेंबली सैयद अब्बास अली शाह, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी आर्काइव्स और मुतल्लिका हुकाम भी इस मौका पर मौजूद। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से यूरोपीय यूनियन के सफ़ीर एंड्रोला कमीनारा की मुलाकात हुई। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और ताल्लुकात के फ़रोग़, मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया गया। यूरोपीय यूनियन की सफ़ीर ने वाटर वेस्ट मैनेजमेंट के हवाले से तकनीकी मुआवनत की भी पेशकश कर दी। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से यूरोपीय यूनियन के सफ़ीर की मुलाकात में बाहमी ताउन को फ़रोग़ देने के लिए वर्किंग ग्रुप तश्कील देने पर इतफाक़ किया गया। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा कि समाजी शोबों की बेहतरी के हवाले से यूरोपीय यूनियन के ताउन को कदर की निगाह से देखते हैं। यूरोपीय यूनियन पाकिस्तान का एक बड़ा तजारती पार्टनर है। ज़राअत और लाइफ स्टॉक के शोबा में वैल्यू एडिशन की बेपनाह गुंजाइश है। यूरोपीय यूनियन की जानिब से इन सेक्टर्स में टेक्नोलॉजी की फराहमी का खैर मकदम करेंगे। सफ़ीर यूरोपीय यूनियन का कहना था कि पाकिस्तान ने GSP+ के हवाले से मस्बत पेशरफ्त की है। पंजाब हुकूमत के साथ वाटर वेस्ट मैनेजमेंट के हवाले से ताउन के लिए तैयार है। धुंध के साए में परवाजें गुम हुई तो एयरपोर्ट पर मुसाफिरों का रश लग गया। एयरपोर्ट का पार्किंग स्टैंड गाड़ियों से भर गया। फरवरी की गैर मुतवक्के धुंध ने इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर परवाजों का शेड्यूल बुरी तरह मुतासिर कर दिया। धुंध के बायस फ्लाइटें मनसूख और तखीर का शिकार हुई तो एयरपोर्ट पर मुसाफिरों और उनके अहले खाना का रश बढ़ गया। इसका असर एयरपोर्ट की कार पार्किंग पर भी पड़ा, जहाँ गाड़ियों के लिए जगह कम पड़ गई। एक तो मुसाफिरों को अपनी फ्लाइट का पता नहीं, ऊपर से कार पार्किंग में जगह नहीं। एयरपोर्ट आने वाले मुसाफिर दोहरी मुश्किल से दो चार रहे। मुसाफिरों का कहना है कि वो दूर दराज इलाकों से एयरपोर्ट पहुंचे हैं, लेकिन यहाँ रश के बायस गाड़ी खड़े करने की जगह नहीं है। रश इतना बढ़ गया कि पार्किंग इंतजामिया के इलेक्ट्रॉनिक कार्ड खत्म हो गए, जिस पर उन्हें पर्ची सिस्टम से काम चलाना पड़ा। जिन खुश नसीबों को पार्किंग में जगह मिली, उन्हें वापसी में लंबी कतारों की अजियत झेलना पड़ी और एयरपोर्ट की पार्किंग से निकलने में आधा घंटा लग गया। कैमरा टीम के साथ नबील मलिक, सिटी 42। डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में मजीद कमी। इंटर बैंक में डॉलर मजीद तगड़ा हो गया। 27 पैसे इजाफे के साथ 159 रुपए 54 पैसे पर बंद हुआ। डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में मजीद कमी हुई है। इंटर बैंक में डॉलर मजीद तगड़ा हो चुका है। 27 पैसे इजाफे के साथ 159 रुपए 54 पैसे पर बंद हुआ। आटे की कीमतों में इजाफा रोकने के लिए नया फार्मूला तैयार कर लिया गया। मार्केट में आटे की कीमत को कंट्रोल करने के लिए गंदम रिलीज पॉलिसी में तरमीम होगी। महकमे खुराक की कोटा सिस्टम खत्म करके मिलों को ओपन टेंडर के जरिए गंदम रिलीज करने की तजवीज ज़ेर गौर है। नई पॉलिसी में नए निजाम के तहत आटे की ग्राइंडिंग कॉस्ट कम होने से कीमत में कमी का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है। ज़राए का कहना है कि गंदम की पॉलिसी में तरमीम के हवाले से हुकूमत को आगाह कर दिया गया है। ज़राए का ये भी कहना था कि हुकूमत फ्लोर मिल्स को गंदम ओपन टेंडर पर देगी तो आटे की कीमत में इजाफा नहीं होगा, जबकि हुकूमत को इस पॉलिसी की मंजूरी पर फ्लोर मिल्स मालिकान को मनाना मुश्किल हो सकता है। दूसरी जानिब महकमा खुराक के हुकाम ने कहा कि ये पॉलिसी इब्तदाई मरहले में रमजान पैकेज के लिए है। आइंदा साल इस पॉलिसी पर अमल दरामद के हवाले से मुशावरत की जाएगी। पंजाब आब पाक अथॉरिटी की फुर्तियां बगैर मुकम्मल तैयारी और रिसर्च साफ पानी की फराहमी के लिए हुकूमत से 4 अरब 68 करोड़ 40 लाख के फंड्स मांग लिए। पंजाब आब पाक अथॉरिटी की फुर्तियां बगैर मुकम्मल तैयारी और रिसर्च साफ पानी की फराहमी के लिए हुकूमत से 4 अरब 68 करोड़ 40 लाख के फंड्स मांग लिए। पंजाब हुकूमत ने मंसूबे पर मुतअद्दिद एतराज़ात लगा दिए। फंड्स की फराहमी से कबल एतराज़ात दूर करने की हिदायत जारी कर दी। आब पाक अथॉरिटी ने साफ पानी कंपनी की मलकियत 184 ट्यूबवेल्स बोरहोल्स में 122 को जेर इस्तेमाल लाकर स्कीमें शुरू करने के लिए फंड्स मांगे थे। मंसूबे के तहत लाहौर, कसूर, फैसलाबाद, मुजफ्फरगढ़, राजनपुर, लोधरा, बहावलपुर समेत मुख्तलिफ अजला के दही इलाकों तक पानी की पाइपलाइंस बिछाई जानी थी। हुकूमत की जानिब से एतराज लगाया गया कि पहले मंसूबे की मुकम्मल फिजिबिलिटी तैयार की जाए, फिर फंड्स मांगे जाएं, वरना फंड्स की फराहमी नहीं की जाएगी। एतराज़ात में कहा गया कि मंसूबे के तहत पंजाब भर में मौजूद 1500 से जायद खराब वाटर सप्लाई स्कीमों के लिए क्या इकदाम किए जाएंगे बताया जाए। नए प्रोजेक्ट शुरू करने से कबल खराब स्कीमों की बहाली का प्लान दिया जाए। आब पाक सेंटर्स और पंप हाउसेस लगाने के लिए लैंड एक्विजिशन का कोई प्लान मौजूद नहीं, इसे क्लियर किया जाए। तमाम एतराज़ात दूर करके 12 सिफारिशात भेजी जाएं। पोलियो वैक्सीन के बाद टाइफाइड वैक्सीन की खाली शीशियां और इस्तेमाल शुदा सुरिंजें मार्केट में फरोख्त करने का इंकशाफ हुआ। महकमा प्राइमरी हेल्थ ने तहकीकात शुरू कर दी। टाइफाइड से बचाव के लिए बच्चों को हिफाजती टीके लगाने के लिए जारी हालिया मुहिम के दौरान गुलबर्ग टाउन में वैक्सीन की खाली शीशियां
اور استعمال شدہ سرنجیں مارکیٹ میں فروخت کرنے کا گھناؤنا فعل کا انکشاف ہوا ہے۔ اس سنگین صورتحال کا نوٹس لیتے ہوئے محکمہ پرائمری ہیلتھ نے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ کچہریوں میں ٹاؤٹ مافیا کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن شروع۔ ماتحت عدالتوں میں جعلی مچلکوں پر ملزمان کی ضمانتیں دینے والے گروہ کے 118 اراکین کی فہرستیں تیار کر لی گئیں۔ لاہور کی ماتحت عدالتوں سے بڑے بڑے جرائم میں گرفتار ملزمان کے جعلی ضمانت ناموں اور شناختی کارڈ پر رہائی پانے پر ڈسٹرکٹ پبلک پروسیکیوٹر رائے مشتاق احمد نے ایکشن لیا۔ رائے مشتاق احمد نے فوری ٹیمیں ترتیب دے کر ٹاؤٹزم کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کیا۔ یہ بات سامنے آئی ہے کہ لاہور کی ماتحت عدالتوں میں 118 افراد پر مشتمل ایک گروہ ہے۔ یہ گروہ جعلی شناختی کارڈ کے ذریعے جعلی رجسٹریوں پر مچلکے جمع کراتا ہے۔ ان افراد کے نام اور پتے سامنے آنے پر 118 افراد کی فہرستیں تیار کی گئیں۔ ان میں کئی ایسے ٹاؤٹ بھی سامنے آئے جنہوں نے 500 سے 600 افراد کے جعلی ضمانت نامے داخل کرائے۔ ڈسٹرکٹ پبلک پروسیکیوٹر رائے مشتاق احمد نے بڑے کریک ڈاؤن کے لیے CCPO اور FIA سے مدد مانگ لی ہے۔ ملزمان کی باقاعدہ گرفتاری کے لیے مراسلہ بھجوا دیا گیا ہے۔ متروکہ وقف املاک بورڈ کی اراضی پر پولیس کے قبضے کا کیس، عدالت کا IG سمیت دیگر افسران کے خلاف اندراج مقدمہ کا عندیہ۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد قاسم خان نے محمد زکریا کی درخواست پر سماعت کی۔ عدالتی حکم پر IG انعام غنی، ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم مومن علی آقا، ایڈیشنل IG فاروق مظہر، DG اینٹی کرپشن گوہر نفیس، ڈپٹی کمشنر مدثر ریاض ملک، DIG لیگل جواد رفیق ملک سمیت دیگر افسران پیش ہوئے۔ درخواست گزار وکیل نے کہا کہ عدالتی حکم کے باوجود ابھی تک پولیس نے قبضہ نہیں چھوڑا۔ ماتحت عدالت نے پولیس کی حکم امتناعی کے حوالے سے دائر درخواست بھی خارج کر دی۔ چیف جسٹس محمد قاسم خان نے ریمارکس دیے کہ زمینوں کی لوٹ مار کب تک جاری رہے گی، قبضے میں جو ملوث ہوگا اس کے خلاف مقدمہ درج ہوگا۔ IG سے لے کر ذمہ دار پولیس افسران کے خلاف فوجداری مقدمہ درج کروانا ہوگا۔ اب DG اینٹی کرپشن کی دلیری کا علم ہوگا۔ چیف جسٹس نے سرکاری وکیل آصف بھٹی سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ نے صرف لوٹ مار کی باتیں پڑھی ہیں، متروکہ املاک وقف کی کتنی پراپرٹی کس کس محکمے نے لی ہے رپورٹ دیں۔ سرکاری اراضی پر قبضہ قابل دست اندازی اور ناقابل ضمانت جرم ہے۔ چیف جسٹس نے کہا یہ طے کریں کہ یہ جرم اینٹی کرپشن کا ہے یا FIA کا۔ یہ ملک پولیس اسٹیٹ بن چکا ہے۔ اور اب بات کار سروس پر ناقص واٹر پلانٹ لگانے کے معاملے پر صارف عدالت نے ٹھیکیدار کے خلاف ڈگری جاری کر دی۔ صارف عدالت میں بدامی بعد کار سروس اسٹیشن کے مالک محمد معظم نے ٹھیکیدار محمد عثمان کے خلاف ہرجانہ کا دعویٰ دائر کیا تھا۔ دعوے میں موقف اختیار کیا گیا کہ اس نے سروس اسٹیشن پر ٹھیکیدار سے واٹر پلانٹ لگوایا جس کی قیمت اس نے 60,000 ادا کی۔ ضلعی حکومت نے چیک کیا تو یہ پلانٹ ٹھیک نہیں تھا جس پر اس کو جرمانہ ہوگا۔ اس نے ٹھیکیدار کو پلانٹ ٹھیک کرنے کا کہا جو ٹال مٹول سے کام لیتا رہا۔ عدالت نے فری کین کے دلائل سننے کے بعد ٹھیکیدار عثمان کے خلاف 60,000 کی ڈگری جاری کر دی۔ عدالت کے حکم پر ٹھیکیدار نے 60,000 محمد معظم مالک سروس اسٹیشن کو ادا کر دیے۔ عدالت نے صارف کی شکایت کا ازالہ ہونے پر کیس کو داخلے دفتر کر دیا۔ DIG آپریشن ساجد کیانی اچانک سیشن عدالت پہنچ گئے۔ سیشن جج لاہور سجاد حسین سندھڑ سے ملاقات کی، عدالتوں میں سیکیورٹی کے مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ DIG آپریشن ساجد کیانی نے سیشن جج لاہور سجاد حسین سندھڑ سے ملاقات کی۔ DIG آپریشن ساجد کیانی اور سیشن جج لاہور کی ملاقات میں سیکیورٹی کے مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے بعد سٹی 42 سے گفتگو کرتے ہوئے DIG آپریشن ساجد کیانی کا کہنا تھا کہ عدالتوں کی سیکیورٹی پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں۔ برطانوی ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر نے لاہور عجائب گھر کا دورہ کیا، تاریخی نوادرات میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔ گندھارا تہذیب کے نمونوں کو تاریخ کے طلباء کے لیے خزانہ قرار دے دیا۔ برطانوی ہائی کمشنر کرسٹن ٹرنر نے اہل خانہ کے ہمراہ لاہور میوزیم کا دورہ کیا۔ ڈائریکٹر لاہور میوزیم اجاز منہاس نے انہیں بریفنگ دی اور عجائب گھر کی تاریخی اہمیت سے آگاہ کیا۔ کرسٹن ٹرنر نے کہا کہ لاہور تاریخی لحاظ سے دنیا کا خوبصورت شہر ہے، یہاں مختلف ادوار کے نوادرات اور تاریخی اشیاء کو محفوظ رکھا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ عجائب گھر میں گندھارا تہذیب کے نوادرات تاریخ سے دلچسپی رکھنے والوں کے لیے کسی خزانے سے کم نہیں ہیں۔ کرسٹن ٹرنر نے دوبارہ بھی لاہور میوزیم کے وزٹ کی خواہش کا اظہار کیا۔ Our history, and it is our shared history, is very interesting. To see the museum, to see the artifacts, to see what is being kept here is very important.
بیلاروس کے اعزازی کونسلیٹ جنرل ولید مشتاق کا پیجمک سٹی دفتر کا دورہ، دونوں ممالک کے مابین باہمی تجارت کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈائریکٹر مارکیٹنگ عثمان ملک نے ولید مشتاق کا استقبال کیا۔ سی ای او علی معظم سید اور جی ایم آمنہ فیصل نے انڈسٹریل اسٹیٹس اور پیڈمک کے میگا پروجیکٹس قائد اعظم بزنس پارک کے متعلق بریفنگ دی، پنجاب کی انڈسٹریل اسٹیٹس میں فراہم کی جانے والی سہولیات سے آگاہ کیا۔ فلپائن کے سفیر ڈینیل رومس کا لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا دورہ، صدر میاں طارق مصباح، نائب صدر طاہر منظور چودھری سے ملاقات کی، پاک فلپائن تعلقات کو مستحکم کرنے اور تجارتی حجم بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں ہونے والی ملاقات میں کمرشل اتاشی، اکنامک اینڈ انفارمیشن اسسٹنٹ سمیرہ بی بی اور فہد شیخ بھی موجود تھے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ نون لیگ کے سینئر رہنما خواجہ آصف کو آنکھوں میں تکلیف، میو ہسپتال داخل۔ خواجہ آصف کا کورونا ٹیسٹ ہوا ہے، ایم ایس میو ہسپتال کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے۔ اگر آج رپورٹ نیگیٹو آ گئی تو ان کی بائیں آنکھ کا آپریشن کر دیا جائے گا، ڈاکٹر محمد افتخار کی جانب سے بتایا گیا ہے۔ ہمارے پاس تشریف لائے ہیں، داخل ہوئے، اور ہمارے ٹاپ پروفیسر ایسوسیٹ پروفیسر آف تھلمالوجی پروفیسر علی ہیں، انہوں نے ایگزامن کیا، اور انڈر دی گائیڈنس آف پروفیسر اسد اسلم جو ہمارا بڑا لیجنڈری نام ہے آف تھلمالوجی میں، اور ہمارے سی ای او بھی ہیں، انہوں نے بھی اسے ایگزامن کیا، ہمارے پروفیسر سرجری ساروں نے ایگزامن کیا، انہیں ایڈمٹ کر لیا گیا، کل ان کی سرجری ہے انشاءاللہ۔ ویسے تو وہ اسٹیبل ہے، لیکن اس کے لیے ایس او پیز میں شامل ہوتا ہے کہ ہر پیشنٹ کو سرجری سے پہلے کووڈ ٹیسٹنگ میں ضرور جاتے ہیں، کیونکہ سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین کا ریشے کا علاج پروفیسر انوار اے خان نے چودھری شجاعت کا علاج کیا۔ چودھری شجاعت حسین کا کہنا ہے کہ دنیا کے بہت سے ممالک سے علاج کروایا، لیکن علاج پاکستانی ڈاکٹرز نے ہی کیا ہے۔ چودھری شجاعت حسین پیر کے روز 15 منٹ کے علاج کے بعد گھر واپس آئے۔ چودھری شجاعت حسین کو چند گھنٹے ہسپتال میں رکنا پڑا۔ اس موقع پر اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی، صباحت الہی، سالک حسین، شافی حسین اور ان کے اہل خانہ کے دیگر افراد بھی موجود تھے۔ ڈاکٹرز نے چودھری شجاعت حسین کو مکمل آرام کا مشورہ دیا۔ چودھری شجاعت حسین نے کہا کہ وہ طویل عرصے سے ریشے کے مرض میں مبتلا رہے، جرمنی، آسٹریلیا، انگلینڈ، فرانس اور امریکہ سے بھی علاج کروایا، لیکن آخر کار پاکستانی ڈاکٹرز نے ان کا علاج کیا۔ سینٹ الیکشن کے لیے امیدواروں کی اسکروٹنی کا عمل صبح سے شروع ہوگا۔ دوسری جانب تحریک انصاف پنجاب سے حتمی امیدواروں کا تعین نہیں کر سکی۔ جنرل نشستوں پر پی ٹی آئی امیدواروں کی بھیڑ لگ گئی۔ سینٹ الیکشن کا دوسرا مرحلہ صبح سے شروع ہوگا۔ الیکشن کمیشن پنجاب نے پہلے دن اسکروٹنی کے لیے 19 امیدواروں کو بلا لیا ہے۔ ان میں تحریک انصاف کے 9، نون لیگ کے 8، پیپلز پارٹی اور کاف لیگ کا 1 امیدوار شامل ہے۔ دوسری طرف پنجاب سے سینٹ کے امیدواروں کو بھی فائنل نہیں کیا جا سکا۔ تحریک انصاف کو پنجاب میں نمبر گیم کے لحاظ سے 6 نشستیں مل سکتی ہیں۔ ان 6 نشستوں میں سے 4 جرنل، 1 ٹیکنوکریٹ، 1 خاتون کی نشست شامل ہے۔ 4 جنرل نشستوں میں 1 نشست پر تحریک انصاف اپنی اتحادی جماعت مسلم لیگ کاف کے امیدوار کامل علی آغا کو ٹکٹ جاری کر چکی ہے۔ 2 امیدوار عمر سرفراز چیمہ اور اون عباس اپنی ٹکٹ الیکشن کمیشن میں جمع کروا چکے ہیں۔ اجاز احمد چودھری، سیف اللہ نیازی، جمشید اقبال چیمہ، اجاز منہاس، محمد مدنی اور نیلم ارشاد میں سے 1 امیدوار فائنل کرنا ہے۔ ٹیکنوکریٹ کی نشست پر بھی پی ٹی آئی کے 2 امیدوار ہیں، جبکہ خواتین کی 1 نشست پر پی ٹی آئی کی 3 امیدوار ڈاکٹر زرکا، نیلم ارشاد اور فرد شہزادی نے کاغذات جمع کروائے ہیں۔ اب کون ان ہوگا اور کون آؤٹ، اس کا فیصلہ پارٹی قیادت کو بادل نخواستہ کرنا ہی پڑے گا۔ قذافی بٹ، سٹی 42۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے کہا کہ اگر جعلی راجکماری میں ہمت ہے تو نام لے کر بات کریں، اداروں کو متنازع مت بنائیں۔ جعلی راجکماری جو ہے وہ طے کر لے کہ وہ اداروں کو متنازع بنانا چاہتی ہے، وہ تھرڈ امپائر کا نام لے کے، سلیکٹرز کا نام لے کے، اس کے اندر اتنی جرأت اور ہمت ہونی چاہیے کہ وہ نشاندہی کرے، کیونکہ جب اس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ سلیکٹر کون ہے اور اس کو بہام میں رکھنا چاہتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کنفیوژن کا شکار ہے، وہ صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے۔ قبضہ مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن مزید سخت، پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کی بھی مانیٹرنگ کی جائے گی۔
کمشنر لاہور ذوالفقار احمد گھمن کی زیر صدارت ڈویژنل ڈپٹی کمشنرز اور ڈی پی اوز کانفرنس میں یہ فیصلہ ہوا ہے۔ کمشنر لاہور ڈویژن ذوالفقار گھمن کی زیر صدارت ڈپٹی کمشنرز اور ڈی پی اوز کانفرنس میں لینڈ قبضہ مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن مزید سخت کرنے کا فیصلہ ہوا۔ اجلاس کے دوران کمشنر لاہور نے ترقیاتی اسکیموں کی تکمیل میں سست روی پر افسران کی سرزنش بھی کی۔ پنجاب پولیس میں بڑے پیمانے پر ترقیاں کی گئیں۔ لاہور سمیت پنجاب بھر سے 98 انسپیکٹرز کو ڈی ایس پی کے عہدوں پر ترقی دے دی گئی۔ اور اب شہر بھر میں ہونے والی اہم ملاقاتوں، دوروں اور اجلاسوں کا احوال اس رپورٹ میں۔ جیلانی پارک میں جشن بہارا کی تیاریوں کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس ہوا۔ ڈی جی پی ایچ اے جواد احمد قریشی نے کہا کہ جشن بہارا میلے میں رنگا رنگ پروگرامز ہوں گے۔ ڈاگ شو، کیٹ شو، مورل پینٹنگ، داستان گوئی، ونٹیج کار ریلی، مشاعرہ، چڑیاں دا چمبا، فن خطاطی اور سائیکل ریس کے ایونٹس ہوں گے۔ چیئرمین LWMC ملک امجد نون کی زیر صدارت اجلاس میں شہر کی صفائی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ صفائی کے انتظامات یقینی بنانے کے لیے 3000 سینیٹری ورکرز کی بھرتی اور 6000 نئے ویسٹ کلیکشن کنٹینرز رکھنے کا فیصلہ کیا گیا۔ لیسکو چیف چودھری محمد امین نے ایسٹرن سرکل کا دورہ کیا۔ لیسکو کے افسران نے ان کا استقبال کیا۔ لیسکو چیف نے کہا کہ صارفین کو سہولتیں فراہم کرنا ان کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے بجلی چوروں کے لیے زیرو ٹالرنس کی ہدایت۔ پاکستان ٹیکس بار اور لاہور ٹیکس بار کے زیر اہتمام اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ سے متعلق سیمینار ہوا۔ ڈائریکٹر I&I احمد کمال نے کہا کہ منی لانڈرنگ کی روک تھام کے لیے جیولرز، ریئل اسٹیٹ ایجنٹس اور کنسلٹنٹس مشکوک ٹرانزیکشنز کی اطلاع دینے کے پابند ہیں۔ وائس چیئرمین LTA SM عمران نے ٹینڈر دستاویز نہ دینے کی شکایات پر 5 افسران کو شو کاز جاری کر دیا۔ افسران میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر کشف دورانی، پرائیویٹ سیکرٹری محمد عبید، محمد آصف، ثاقب نصیر اور محمد یوسف شامل ہیں۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب میں 2 سالہ BA BSc کی ڈگری ختم، ایسوسیٹ ڈگری پروگرام شروع کیا جائے گا۔ کامرس اور ہوم اکنامکس کالجز کو مختلف شعبہ جات میں 2 سالہ ایسوسیٹ ڈگری پروگرام آفر کرنے کی اجازت مل گئی ہے۔ پنجاب میں BA BSc کی 2 سالہ ڈگری ختم کر دی گئی۔ نئے تعلیمی سال سے 2 سالہ ڈگری کی جگہ ایسوسیٹ ڈگری پروگرام شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ ایسوسیٹ ڈگری پروگرام کے تحت محکمہ ہائر ایجوکیشن نے پنجاب میں پبلک سیکٹر کالجز کا نام تبدیل کرنے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ پنجاب کے 790 کالجز کے نام تبدیل کر دیے گئے۔ جن سرکاری کالجز میں BS پروگرام آفر کیے جا رہے ہیں ان کا نام تبدیل کر کے گورنمنٹ گریجویٹ کالج کیا جائے گا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق تمام پبلک سیکٹر کالجز بشمول انٹرمیڈیٹ، کامرس اور ہوم اکنامکس کالجز جہاں BS پروگرامز آفر نہیں کیے جا رہے ان کو گورنمنٹ ایسوسیٹ کالج کا نام دیا جائے گا۔ کامرس اور ہوم اکنامکس کالج کو اجازت ہوگی کہ وہ مختلف شعبہ جات میں ایسوسیٹ ڈگری پروگرام بھی آفر کر سکیں۔ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں MBBS کلاسز کا آغاز سوموار سے ہوگا۔ میو ہسپتال کے نئے MS ڈاکٹر افتخار احمد کی تقرری کا بھی خیر مقدم کیا گیا ہے۔ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں ڈینز اور ملحقہ ہسپتالوں کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹس کا اجلاس ہوا۔ اجلاس کی صدارت وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ پروفیسر خالد مسعود گوندل نے کی۔ شرکا نے میو ہسپتال میں نئے تعینات ہونے والے MS ڈاکٹر افتخار احمد کی تقرری کو خوشائند قرار دیا۔ VC نے کہا کہ ڈاکٹر افتخار سینئر کیمپکلین اور اچھے منتظم ہیں۔ ڈینز کمیٹی کے فیصلے کے مطابق سوموار سے MBBS کی کلاسز کا آغاز کیا جائے گا۔ ڈینز کمیٹی نے انڈر گریجویٹ اور پوسٹ گریجویٹ کے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا اور کنٹرولر امتحانات کی کاوشوں کو سراہا۔ پروفیسر خالد مسعود گوندل نے مزید کہا کہ گورنر نواز شریف یکی گیٹ ہسپتال میں نہ صرف ٹراما سینٹر فعال ہے بلکہ مریضوں کو صحت کی بہترین سہولیات بھی میسر ہیں۔ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی۔ لاہور کی ہونہار طالبہ زارا نعیم ڈار نے دنیا میں پاکستان کا نام روشن کر دیا ہے۔ ACCA کے گلوبل پروفیشنل اکاؤنٹنسی کے امتحان میں پہلی پوزیشن لے کر عالمی ریکارڈ قائم کر دیا۔ تعلیم کے میدان میں پاکستان کے لیے اعزاز، دنیا بھر میں ہونہار طالبہ زارا نعیم ڈار کے چرچے۔ زارا نعیم نے ACCA کے فائنانشل رپورٹنگ مضمون میں پہلی پوزیشن اپنے نام کی۔ اس امتحان میں 189 ممالک کے 5,27,000 سے زائد طلبہ نے حصہ لیا تھا۔ زارا نعیم ڈار کہتی ہیں انہوں نے امتحان کی تیاری کے لیے خاصی محنت کی، تاہم انہیں ٹاپ پوزیشن حاصل کرنے کا یقین نہیں تھا۔ تیاری کے دوران تو مجھے بالکل میری ایسی سوچ بھی نہیں وہاں تک جاری تھی کہ میں گلوبلی ٹاپ کروں گی، نہ میں نے ایسا ایم رکھا تھا،
मेरा एम था बस अच्छे से पढ़ना और लर्न करना जो मैं पढ़ रही हूँ और अच्छे मार्क्स उसमें गेन करना। इसके बारे में ज़्यादा अवेयरनेस फैलानी चाहिए पाकिस्तान में, क्योंकि पाकिस्तान में ACCA उतना ज़्यादा नहीं जाना जाता जितने बाकी डिग्रीज या क्वालिफिकेशंस जानी जाती हैं। ज़ारा नईम डार आलमी शोहरत याफ्ता एम्पायर अलीम डार की भतीजी हैं। अलीम डार इस कामयाबी पर बेहद खुश हैं। मॉडल टाउन सोसाइटी इलेक्शंस की इंतखाबी मुहिम जारी है। तकरीब का एहतमाम उम्मीदवार बराए सदर दाऊद बारी, उम्मीदवार नायब सदर हसीबुर रहमान खान और सैफुर रहमान का ढोल की थाप पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। मॉडल टाउन सोसाइटी इलेक्शंस की इंतखाबी मुहिम के लिए तकरीब का एहतमाम किया गया। उम्मीदवार बराए सदर दाऊद बारी, उम्मीदवार नायब सदर हसीबुर रहमान खान और सैफुर रहमान का ढोल की थाप पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। तकरीब से गुफ्तगू करते हुए दाऊद बारी ने सोसाइटी में दरपेश मसाइल उजागर करने पर सीनियर सोसाइटी मेंबरान का शुक्रिया अदा किया। हसीबुर रहमान और सैफुर रहमान ने मियां आमिर महमूद की क़यादत में सोसाइटी मसाइल हल करने के अज़्म का इजहार किया। पंडाल में एंट्री पर उम्मीदवारान की जानिब से ढोल की थाप पर भंगड़ा डाला गया और नारों से इस्तकबाल भी किया गया। मॉडल टाउन प्रॉपर्टी डीलर्स एसोसिएशन के नौमुंतखब ओहदेदारों की तकरीब हलफ बरदारी। सदर मॉडल टाउन सोसाइटी साहबजादा सैफुर रहमान ने हल्फ लिया, यादगारी शील्ड पेश की। मॉडल टाउन डीलर्स एसोसिएशन की तकरीब हल्फ बरदारी का इनेकाद मॉडल टाउन सोसाइटी में हुआ। सदर मॉडल टाउन सोसाइटी साहबजादा सैफुर रहमान ने ओहदेदारों से हल्फ लिया। ऐवान कायद-ए-आज़म में नज़रिया पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। सूबाई वज़ीर सोशल वेलफेयर सैयद यावर अब्बास, सेनेटर वलीद इकबाल, प्रोफेसर हुमायूं फ़खर, महनाज रफ़ी समेत मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता अफराद शरीक हुए। अकाउंटेंट जनरल पंजाब अब्दुल गफूर खान की साइलिन के मसाइल के हल के लिए खुली कचहरी। सरकारी और गैर सरकारी इशूज पर 50 से ज़ायद साइलिन के मसाइल मौके पर ही हल करने के अहकाम जारी किए। AG ऑफिस ने अकाउंटेंट जनरल पंजाब अब्दुल गफूर खान ने 18 मुलाजमिन की तनख्वाहों, 15 साइलिन के GP फंड्स और 7 पेंशनर्स की दरख्वास्तों को निपटाया। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान के विजन और कंट्रोलर जनरल अकाउंट्स के अहकाम के मुताबिक AG ऑफिस में सहूलियात को बेहतर बनाया जा रहा है। इससे पंजाब के सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाहों, पेंशन्स और दीगर मामलात को हल करने में मदद मिलेगी। कंप्यूटराइज LPCI का इजरा इस सिलसिले की एक कड़ी है। अब्दुल गफूर ने कहा कि AG ऑफिस के होने वाले काम को रोज़ाना की बुनियाद पर मॉनिटर किया जा रहा है। राना फ़कीर हुसैन के पैलेस यूथ ऑर्गेनाइजेशन के इजलास की सदारत राना उस्मान, बासित गुज्जर और दीगर ओहदेदारों ने शिरकत की। सदर पैलेस यूथ ऑर्गेनाइजेशन राना फ़कीर हुसैन ने अपने हल्के में यूथ ऑर्गेनाइजेशन के इजलास की सदारत की। ट्रांसजेंडर मॉडल अदाकारा रिमल अली का तशद्दुद करने वालों के साथ मुआहिदा हो गया है। रिमल अली का कहना है कि सुलह अल्लाह के वास्ते की है, कोई रकम नहीं ली, अपनी कम्युनिटी के लिए काम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ रिमल अली और एक वीडियो बहुत ज़रूरी है बनानी। वो इसलिए बना रही हूँ कि आप सब लोगों को पता है कि कुछ अरसे पहले मेरे साथ एक इशू हुआ था और एक मसला हुआ था। कुछ लोग थे जिनके साथ कुछ मसाइल चल रहे थे मेरे, और वो फाइनली हम लोगों ने कोर्ट में उस मसले को लेकर के, और अल्हम्दुलिल्लाह वो चीज़ें हल हो गई हैं। तो मैं आप सब लोगों को, पूरे मीडिया को इस मैसेज के ज़रिए क्लियर कर देना चाहती हूँ कि हम लोगों ने फ़ी सबीलिल्लाह माफ़ किया है। हम लोगों ने कोई पैसे और कोई गाड़ियाँ नहीं ली हैं। एक खबर बार बार मुझे सुनने में आ रही है कि इतने पैसे और इतनी गाड़ियाँ और इतनी चीज़ें। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना।